अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ग्रुप ऑफ फोर यानी G4 नेशंस के हवाले से। तो आज हम इस लेक्चर में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे ग्रुप ऑफ फोर को कि ग्रुप ऑफ फोर में वो कौन सी स्टेट्स इस ग्रुप का हिस्सा है, और उसके साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि ग्रुप ऑफ फोर के मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है और ये ग्रुप ऑफ फोर क्यों बनाए गए। तो चले स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, ग्रुप ऑफ फोर जो है 4 बड़े स्टेट्स पर मुश्तमिल एक ग्रुप बनाए गई जिनका नाम ये है ब्राज़ील, जर्मनी, इंडिया एंड जापान। इन 4 बड़े स्टेट्स ने मिलकर एक ग्रुप बनाया जिसको नाम दिया ग्रुप ऑफ फोर। और इस ग्रुप ऑफ फोर का मेन ऑब्जेक्टिव यानी प्राइम ऑब्जेक्टिव ये रखा गया कि हमने आपस में एक दूसरे को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट सीट के लिए एक दूसरे को सपोर्ट करना है। तो डियर फ्रेंड, जब ग्रुप ऑफ फोर बनाए गए तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव्स यही रखा गया कि एक दूसरे को यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के लिए प्रमोट करना है। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात हुई है। दरअसल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी यूएनओ का यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है ये यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक ऑर्गन है। डियर फ्रेंड्स, प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से कुछ इंट्स दिए। डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ 1945 में, तो उसके बाद फ़ौरन एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई 15 स्टेट के दरमियान। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के उस टाइम जो प्रेसिडेंट थे मिस्टर रूजवेल्ट, और यूनाइटेड किंगडम के जो प्राइम मिनिस्टर थे विंस्टन चर्चिल, इन दोनों ने मिलकर एक चार्टर बनाई और उस चार्टर पर बाद में ऐसा 15 स्टेट ने उस पर साइन किया यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाया। और उसके बाद ऐसा दूसरे स्टेट ने भी इस चार्टर से मुतफिक होकर उसके बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन एक पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई। तो इस वक्त यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर स्टेट्स है वो 193 हैं। तो डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के 6 ऑर्गन है यानी जिसको हमने 6 मेन जो एजेंसीज़ अगर हम उसको नाम दें 6 बड़े एजेंसीज़ है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के। फर्स्ट वन जो है जनरल असम्बली है, सेकंड जो है सिक्योरिटी काउंसिल है, थर्ड जो इसका जो है सेक्रेटरीट है, फोर्थ इसका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, फिफ्थ इसका इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, और सिक्स इसका जो है ट्रस्टीशिप्स काउंसिल है। यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की 6 ऑर्गन्स हैं। और इसके बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो अपने मेंबर स्टेट्स है 193, इनमें मुख्तलिफ जो इसकी सब एजेंसीज़ है मुख्तलिफ स्टेट्स में है। तो इस यूनाइटेड नेशंस के ये 6 बड़े ऑर्गन्स हैं। यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो मौजूद है इन 6 बड़े 6 ऑर्गन पर मौजूद है, और दूसरे इसके बहुत सारे सब एजेंसीज़ भी हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ग्रुप ऑफ फोर जो है जो 4 बड़े स्टेट्स हैं उन्होंने एक ग्रुप बनाई। इनका मेन मकसद ये है कि हमने यूनाइटेड नेशन की जो एक ऑर्गन है जिसको हमने नाम दिया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल्स, यानी इसमें परमानेंट सीट्स के लिए एक दूसरे को सपोर्ट करना है। तो डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो 6 बड़े ऑर्गन हैं उनमें से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल यानी सिक्योरिटी काउंसिल सबसे पावरफुल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशंस का। क्योंकि डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड नेशन के जो सिक्योरिटी काउंसिल है ये इसलिए पावरफुल है क्योंकि इसके 15 मेंबर्स हैं। इसके 15 मेंबर्स है यानी 15 स्टेट्स इसके मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल्स के। इस 15 में से 5 जो है परमानेंट्स मेंबर है और 10 नॉन परमानेंट्स है। 5 जो परमानेंट्स मेंबर है यानी उनमें से जो 5 परमानेंट्स मेंबर है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, यूनाइटेड किंगडम है, फ्रांस है, रशिया है, चाइना है। यानी ये 5 स्टेट जो है वो ये सिक्योरिटी काउंसिल की यूनाइटेड नेशंस की परमानेंट्स मेंबर है। और इसी तरह इसके 10 नॉन परमानेंट्स मेंबर है जो हर 2 साल के बाद ये न्यू इलेक्ट होते हैं बाई जनरल असेंबली उनको इलेक्ट करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ग्रुप ऑफ फोर इसलिए बनाया गया है कि हमने एक दूसरे को सपोर्ट करना है सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट सीट्स के लिए। तो यूनाइटेड नेशंस की जो सिक्योरिटी काउंसिल है इस वक्त उसके 5 परमानेंट सीट हैं जिसको हम वीटो पावर भी कहते हैं। और उसके बाद ये ग्रुप बनाने का मेन मकसद ये था कि यूनाइटेड नेशंस के जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसकी परमानेंट सीट बढ़ाया जाए, क्योंकि यही 4 स्टेट्स अपने आप को
ان بڑے ویٹو پاور کے ساتھ کنفیئر کر رہے ہیں کہ ام میں بھی وہ صلاحیت یعنی وہ کیپبلٹی ہے جو بڑے 5 بڑے بگ پاورز کے ساتھ ہے، جن میں یونائٹڈ کنگڈم، فرانس، رشیا، چائنا، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ موجود ہے، جس کو یونائٹڈ نیشنز کے ویٹو پاور کہتے ہیں۔ تو ڈیئر فرینڈز، فرسٹ ٹائم یہ جب بنایا گیا 2005 یعنی 2005 میں گروپ آف 4 نیشن بنایا گیا، جن میں برازیل، جرمنی، انڈیا، جاپان موجود ہیں۔ تو ڈیئر فرینڈز، اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے یونائٹڈ نیشنز ہے، یعنی یونائٹڈ نیشن ہی اس کا ہے، گروپ آف 4 کا، جو سیکریٹریٹ سروسز ادا کر رہے ہیں۔ تو ڈیئر فرینڈز، اس کے جو ٹوٹل ممبر اسٹیٹس ہے گروپ آف 4 کے، یعنی 4 ہے، جن میں برازیل، جرمنی، انڈیا، جاپان، یہ 4 بڑے اسٹیٹ جو ہے رقبے کے حوالے سے بھی، پاپولیشن کے حوالے سے بھی بڑے اسٹیٹ سے، اور خاص طور پر ان کی اکنامک کے حوالے سے یہ اس کے بعد ویٹو پاور کے بعد سب سے بڑے پاور ہے، برازیل، جرمنی، انڈیا، جاپان۔ ڈیئر فرینڈز، اس کا فریم آبجیکٹیو ہم نے ڈسکس کیا کہ اس کا فریم آبجیکٹیو یہ ہے کہ پرماننٹ ممبر سیٹس اور سیکورٹی کونسل کو ایک دوسرے کے لیے سپورٹ کرنا ہے، یعنی اس گروپ کا بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ان 4 بڑے اسٹیٹس کا آواز سنیں یونائٹڈ نیشنز، یعنی یونائٹڈ نیشنز ان کا آواز سنیں ان 4 بڑے اسٹیٹس کا، کہ یہ ان کو بھی پرماننٹ ممبر یعنی پرماننٹ سیکورٹی کونسل کا اسٹیٹس کرا دیں۔ ڈیئر فرینڈز، اگر ہم دیکھیں ایک مرتبہ یونائٹڈ نیشنز کے جو آرگن ہے سیکورٹی کونسل کے 5 بڑی ویٹو پاور جو پرماننٹ ممبر ہے، جن میں امریکہ، فرانس، یونائٹڈ کنگڈم، چائنا، رشیا، ان میں سے 4 اسٹیٹس نے گروپ آف 4 میں سے ایک بار انڈیا کو سپورٹ کیا ایز اے پرماننٹ ممبر کے لیے، کہ انڈیا اس کی صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بنایا جائے۔ تو اس وقت چائنا نے اس ووٹنگ کے خلاف، یعنی اس انڈیا کو پرماننٹ ممبر بنانے کے لیے اس کے خلاف مذمت کی ہے۔ صرف اور صرف مذمت اس لیے کیا چائنا نے کہ چائنا نہیں چاہتی تھی کہ انڈیا کو سیکورٹی کونسل کی پرماننٹ ممبر بنایا جائے۔ اگر چائنا بن جاتی اس وقت ویٹو پاورز کو سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بنا دیتا، تو اس کے بعد چائنا ڈائریکٹلی طور پر جاپان کو بھی، کیونکہ چائنا انڈیا ڈائریکٹلی جاپان کو بھی سپورٹ کرتا، تو اس وجہ سے بار بار چائنا مذمت کرا رہی ہے کہ انڈیا کو سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر نہ بنایا جائے۔ تو ڈیئر فرینڈز، گروپ آف 4 نیشنز کا مین مقصد یہ ہے کہ برازیل، جرمنی، انڈیا، جاپان، ان کا آبجیکٹیوز یہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے یونائٹڈ نیشنز کے جو آرگن ہے سیکورٹی کونسل کے لیے پرماننٹ ممبر کے لیے، اور اس وقت 5 بڑے جو اسٹیٹس ہیں جن کو ویٹو پاور کہتے ہیں، جو یونائٹڈ نیشن کے سیکورٹی کونسل کی پرماننٹ ممبر ہے، اور 10 جو ہے نان پرماننٹ ممبر ہے جو ہر 2 سال کے بعد نیو الیکٹ ہوتے ہیں۔ اور ڈیئر فرینڈز، ان میں سے جو 4 بڑے اسٹیٹس ہیں برازیل، جرمنی، انڈیا، جاپان، یہ سب سے زیادہ جو کئی بار یہ برازیل، جرمنی 5 بار سیکورٹی کونسل کے نان پرماننٹ ممبرز کی چیئرمین شپ انہوں نے کی ہے، اسی طرح انڈیا اور جاپان نے بھی 4 مرتبہ سیکورٹی کونسل کی جو نان پرماننٹ ممبرز ہیں ان کی چیئرمین شپ کی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ 4 بڑے اسٹیٹس اپنے آپ کو یہ ثابت کر رہے کہ یہ 4 بڑے اسٹیٹ جو ہے وہ سیکورٹی کونسل کے پرماننٹ ممبر کے لیے حیل ہے۔ تو ڈیئر فرینڈز، آج ہمارے لیکچر اتنا ہی تھا اس کے حوالے سے، گروپ آف 4 کے حوالے سے، جو فرسٹ ٹائم 2005 میں بنائی گئی، اور اس گروپ آف 4 کا مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن کی جو آرگن ہے سیکورٹی کونسل کے پرماننٹ ممبر کے لیے۔ ڈیئر فرینڈز، اس پرماننٹ ممبر کے لیے ان 4 بڑے اسٹیٹس کی جو کوشش، جو ان کا اسٹرگل ہے، یہ ہے کہ جو بھی اسٹیٹس ایک بار یا ایک مرتبہ یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کا اگر پرماننٹ ممبر بن گیا، تو اس کے بعد یہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن کے پرماننٹ ممبر سے کبھی بھی وڈرا نہیں ہو سکتا ہے۔ اس وقت ڈیئر فرینڈز، جب رشیا جو ہے وہ ویٹو پاور ہے، یعنی سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر ہے، تو یہ وڈرا نہیں ہو سکتا ہے اس سے، کیونکہ UN کے چارٹر میں ایسے کوئی رول نہیں لکھا گیا ہے کہ ایک بار اس کو ویٹو پاور بنائے اس کے بعد آپ اس کو دوبارہ نہیں نکال سکتے ہو۔ تو ڈیئر فرینڈز، آج ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا گروپ آف 4 نیشنز کے حوالے سے۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔